बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम आपके सामने अमल उम्मे दाऊद के बारे में मुख्तसरन बयान करेंगे। अमल उम्मे दाऊद माह रजब का एक बहुत ही अहम अमल है कि जो हाजतें पूरी होने, गम, मुश्किलात, परेशानियाँ, सख्तियाँ दूर होने के लिए बहुत ही मुअस्सिर अमल है। इस अमल को अमल उम्मे दाऊद क्यों कहा जाता है, इसको बयान करते हैं। इसकी वजह ये बयान की गई है कि इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम की रज़ाई माँ के बेटे और बहुत से सादाते किराम को मंसूर दवानीकी ने गिरफ्तार करके जिंदान में डाल दिया था। दाऊद की माँ कहती हैं कि दाऊद की गिरफ्तारी को एक जमाना गुजर गया, एक मुद्दत गुजर गई और मुझे उसकी कोई खैर खबर न मिली। मैं बहुत परेशान थी, मुसलसल दुआ किया करती थी और नेक और साहले बंदों से भी उसकी रिहाई के लिए इल्तिमास से दुआ करती थी। इन तमाम दुआओं के बावजूद मुझे कोई नतीजा हासिल न हो सका। मुझे तरह तरह की खबरें मिला करती थी। कभी कहा जाता था कि दाऊद को कत्ल कर दिया गया और कभी कहा जाता था कि दाऊद जिंदा है। मेरा गम बढ़ता रहा। एक मर्तबा मैंने इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम के बारे में सुना कि इमाम अलैहिस्सलाम मरीज हैं। मैं आयादत के लिए गई। आयादत के बाद जब मैंने वापस होना चाहा तो इमाम अलैहिस्सलाम ने मुझसे दाऊद के बारे में पूछा। मैंने अपने बेटे दाऊद का नाम सुना। मैं रोने लगी। मैंने इमाम अलैहिस्सलाम से कहा, ऐ फर्जंद रसूल, मेरी जान आप पर कुर्बान, आप उसकी रिहाई के लिए दुआ फरमा दीजिए, वो आपका भी रज़ाई भाई है। उस वक्त इमाम अलैहिस्सलाम ने दाऊद की माँ को एक अमल तालीम फरमाया कि जो अमल आज अमल उम्मे दाऊद के नाम से मशहूर हो गया। दाऊद की माँ ने इस अमल को अंजाम दिया और अमल को अंजाम देने के बाद ही ख्वाब में उसको उसके बेटे की रिहाई और इज्जत के साथ वापस आने की बशारत दी गई और कुछ ही दिन के बाद उसका बेटा दाऊद इज्जत के साथ उस मुश्किल से, उस परेशानी से निजात पाकर अपनी माँ के पास वापस आ गया। अमल उम्मे दाऊद अंजाम देने का तरीका यह है कि माह रजब की 13, 14 और 15 तारीख को रोजा रखा जाए और 15 रजब को जवाल के वक्त गुस्ल अंजाम दिया जाए और उसके बाद नमाज ज़ोहरो असर को बेहतरीन रुकू और सुजूद के साथ, खुजू और खुशू के साथ अंजाम दिया जाए। इस अमल के लिए जिस कदर तन्हाई और बेहतरीन खलवत की जगह मयस्सर हो, उस जगह पर इस अमल को अंजाम दिया जाए। ऐसी जगह पर अंजाम दिया जाए कि जहां कोई भी इस अमल में रुकावट न बने और खलल का सबब न बने। नमाजे ज़ोहरो असर पढ़ने के बाद क़िबला रुख होकर बैठ जाए और कुरान मजीद के इन सूरों की तिलावत करे। 100 मरतबा सूरह हम्द पढ़े, 100 मरतबा सूरह तौहीद पढ़े, 10 मरतबा आयतुल कुर्सी की तिलावत। फिर उसके बाद एक एक मरतबा सूरह अनआम, सूरह बनी इसराइल, सूरह कहफ, सूरह लुकमान, सूरह यासीन, सूरह साफात, सूरह फुस्सिलत, सूरह शूरा, सूरह दुखान, सूरह फतह, सूरह वाक़िया, सूरह मुल्क, सूरह कलम, सूरह इंशिकाक और सूरह इंशिकाक के बाद आखिर कुरान मजीद तक तिलावत करे। तिलावत से फारिग होने के बाद ये दुआ पढ़े। सदक़ल्लाहुल अलीयुल अज़ीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद।
صدق الله العلي العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ذو الجلال والإكرام الرحمن الرحيم الحليم الكريم الذي ليس كمثله شيء وهو السميع العليم البصير الخبير شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم وبلغت رسله الكرام وأنا على ذلك من الشاهدين اللهم لك الحمد ولك المجد ولك العز ولك الفخر ولك القهر ولك النعمة ولك العظمة ولك الرحمة ولك المهابة ولك السلطان ولك البهاء ولك الامتنان ولك التسبيح ولك التقديس ولك التهليل ولك التكبير ولك ما يرى ولك ما لا يرى ولك ما فوق السماوات العلى ولك ما تحت الثرى ولك الأرضون السفلى ولك الآخرة والأولى ولك ما ترضى به من الثناء والحمد والشكر والنعماء اللهم صل على جبرائيل أمينك على وحيك والقوي على أمرك والمطاع في سماواتك ومحال كراماتك المتحمل لكلماتك الناصر لأنبيائك المدمر لأعدائك اللهم صل على ميكائيل ملك رحمتك والمخلوق لرأفتك والمستغفر المعين لأهل طاعتك اللهم صل على إسرافيل حامل عرشك وصاحب السور المنتظر لأمرك الوجل المشفق من خيفتك اللهم صل على حملة العرش الطاهرين وعلى السفرة الكرام البررة الطيبين وعلى ملائكتك الكرام الكاتبين وعلى ملائكة الجنان وخزنة النيران وملك الموت والأعوان يا ذا الجلال والإكرام اللهم صل على أبينا آدم بديع فطرتك الذي كرمته بسجود ملائكتك وأبحته جنتك اللهم صل على أمنا حواء المطهرة من الرجس المصفاة من الدنس المفضلة من الإنس المترددة بين محال القدس اللهم صل على هابيل وشيس وإدريس ونوح وهود وصالح وإبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب ويوسف والأسباط ولوط وشعيب وأيوب وموسى وهارون ويوشع وميشا والخضر وذي القرنين ويونس وإلياس واليساع
وذي الكفل وطالوت وداود وسليمان وزكريا وشعيا ويحيى وتورخ ومتى وإرميا وحيقوق ودانيال وأزير وعيسى وشمعون وجرجيس والحواريين والأتباع وخالد وحنظلة ولقمان. اللهم صل على محمد وآل محمد وارحم محمدا وآل محمد وبارك على محمد وآل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على الأوصياء والسعداء والشهداء وأئمة الهدى. اللهم صل على الأبدال والأوتاد والسياح والعباد والمخلصين والزهاد وأهل الجد والاجتهاد، واخصص محمدا وأهل بيته بأفضل صلواتك وأجزل كرماتك، وبلغ روحه وجسده مني تحية وسلاما، وزده فضلا وشرفا وكرما حتى تبلغه أعلى درجات أهل الشرف من النبيين والمرسلين والأفاضل المقربين. اللهم وصل على من سميت ومن لم أسم من ملائكتك وأنبيائك ورسلك وأهل طاعتك، وأوصل صلواتي إليهم وإلى أرواحهم، واجعلهم إخواني فيك وأعواني على دعائك. اللهم إني أستشفع بك إليك، وبكرمك إلى كرمك، وبجودك إلى جودك، وبرحمتك إلى رحمتك، وبأهل طاعتك إليك، وأسألك اللهم بكل ما سألك به أحد منهم من مسألة شريفة غير مردودة، وبما دعوك به من دعوة مجابة غير مخيبة، يا الله يا رحمن يا رحيم يا حليم يا كريم يا عظيم، يا جليل يا منيل يا جميل يا كفيل يا وكيل يا مقيل يا مجير يا خبير يا منير يا مبير يا منيع يا مدير يا محيل يا كبير يا قدير يا بصير يا شكور يا بار يا طهر يا طاهر يا قاهر يا ظاهر يا باطن يا ساتر يا محيط يا مقتدر يا حفيظ يا متجبر يا قريب يا ودود يا حميد يا مجيد يا مبدي يا معيد يا شهيد يا محسن يا مجمل يا منعم يا مفضل يا قابض يا باسط يا هادي يا مرسل يا مرشد يا مسدد يا معتي يا مانع يا دافع يا رافع يا باقي يا باقي يا خلاق يا وهاب يا تواب يا فتاح يا نفاح يا مرتاح يا من بيده كل مفتاح يا نفاع يا رؤوف يا عطوف يا كافي يا شافي يا معافي يا مكافي يا وفي يا مهيمن يا عزيز يا جبار
या मुतकब्बिर या सलाम या मुमिन या अहद या समद या नूर या मुदब्बिर या फर्द या वित्र या कुद्दूस या नासिर या मूनिस या बाइस या वारिस या आलिम या हाकिम या बादी या मुतआली या मुसव्विर या मुसल्लिम या मुतहब्बिब या काइम या दाइम या अलीम या हकीम या जवाद या बारी या बार या सार या अदल या फादिल या दय्यान या हन्नान या मन्नान या समीउ या बदीअ या खफीर या मुईन या नाशिर या गाफिर या कदीम या मुसहिल या मुयस्सिर या मुमीत या मुहयी या नाफिउ या राज़िक़ या मुक़्तदिर या मुसब्बिर या मुगीथ या मुग़नी या मुक़नी या खालिक़ या रासिद या वाहिद या हादिर या जाबिर या हाफिज या शदीद या गियास या आइद या काबिज या मन अला फस्तअला फकान बिलमंज़रिल अअला या मन क़रब फदना वबअद फनआ वअलिम अस्सिर्र वअख़फ़ा या मन इलैहि तदबीर वलहुल मक़ादीर या मनिल असीर अलैहि सहलुन यसीर या मन हुवा अला मा यशाउ क़दीर या मुरसिलर रियाह या फ़ालिक़ल इस्बाह या बाइसल अरवाह या ज़ल जूद वस्सम्माह या राद्द मा क़द फ़ात या नाशिरल अमवात या जामिअश शतात या राज़िक़ मन यशाउ बिग़ैरि हिसाब या फ़ाइल मा यशाउ कैफ़ यशा या ज़ल जलाल वल इकराम या हय्यु या क़य्यूम या हय्यन हीन ला हय या हय्यु या मुह्यियल मौता या हय्यु ला इलाहा इल्ला अंत बदीउस समावाति वल अर्ज़ या इलाही व सय्यदी सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद वरहम मुहम्मदन व आल मुहम्मद व बारिक अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद कमा सल्लैत व बारकत व रहीमत अला इब्राहीम व आलि इब्राहीम इन्नक हमीदुम मजीद वरहम दुल्ली व फ़ाक़ती व फ़क़री व इंफ़िरादी व वहदती व ख़ुदूई बैन यदैक व अतिमादी अलैक व तज़र्रुई इलैक अदऊक दुआअल ख़ाज़ि الذليل الخاشع الخائف المشفق البائس المهين الحقير الجائع الفقير العائذ المستجير المقر بذنبه المستغفر من المستكين لربه دعاء من أسلمته ثقته ورفضته أحبته وعظمت فجيعته دعاء هرق حزين ضعيف مهين بائس مستكين بك مستجير اللهم وأسألك بأنك مليك وأنك ما تشاء من أمر يكون وأنك على ما تشاء قدير وأسألك بحرمة هذا الشهر الحرام والبيت الحرام والبلد الحرام والركن والمقام والمشاعر العظام وبحق نبيك محمد صلى الله عليه وآله السلام يا من وهب لآدم شيثا ولإبراهيم إسماعيل وإسحاق ويا من رد يوسف على يعقوب ويا من كشف بعد البلاء ضر أيوب ويا راد موسى على أمه وزائد الخضر في علمه ويا من وهب لداود سليمان ولزكريا يحيى ولمريم عيسى يا حافظ بنت شعيب ويا كافل ولد موسى أسألك أن تسلي على محمد وآل محمد
मुहम्मद व अन तग़फ़िर ली ज़ुनूबी कुल्लहा व तुजीरनी मिन अज़ाबिक व तूजिब ली रिज़वानक व अमानक व इहसानक व ग़ुफ़रानक व जिनानक व अस्अलुक अन तफ़ुक्क अन्नी कुल्ल हल्क़तिन बैनी व बैन मन युअज़ीनी व तफ़्तह ली कुल्ल बाब व तुलय्यिन ली कुल्ल सअब व तसह्हिल ली कुल्ल असीर व तुख़रिस अन्नी कुल्ल नातिक़िन बिशर व तकुफ़्फ़ अन्नी कुल्ल बाग़ व तकबित अन्नी कुल्ल अदुव्विन ली व हासिद व तमनअ मिन्नी कुल्ल ज़ालिम व तकफ़ियनी कुल्ल आइक़िन यहूलु बैनी व बैन हाजती व युहाविलु अन युफ़र्रिक़ बैनी व बैन ताअतिक व युसब्बितनी अन इबादतिक या मन अलजमल जिन्नल मुतमर्रिदीन व क़हर उतात अश्शयातीन व अज़ल्ल रिक़ाबल मुतजब्बिरीन व रद्द कैदल मुतसल्लितीन अनिल मुस्तज़अफ़ीन अस्अलुका बिक़ुद्रतिक अला मा तशा व तस्हीलिका लिमा तशाअ कैफ़ तशा अन तजअल क़ज़ाअ हाजती फ़ीमा तशा। सजदा करे, फिर दोनों रुखसार रखकर ये पढ़े। अल्लाहुम्मा लक सजदत व बिका आमनत फरहम ज़ुल्ली व फ़ाक़ती व इज्तिहादी व तज़र्रुई व मस्कनती व फ़क़री इलैका या रब। कोशिश करें इस दरमियान आँखों से आंसू निकल आएं, अगरचे मामूली ही क्यों ना हो। आँखों से अश्कों का आ जाना दुआओं की कबूलियत का सबब है।